अस्सलाम वालेकुम अम्मी जान, नादिया और मारिया। आप सब लोग कैसे हैं? रमज़ान कैसा गुज़र रहा है आप सबका? वालेकुम अस्सलाम भाभी जान, शम्स, सनाब, अहमद भैया, कैसे हैं आप सब? हम सब भी ठीक है। आप लोगों को सफ़र करते हुए बहुत थकान तो नहीं हुई? मैं जानती हूँ बहुत लंबा सफ़र था गाँव का, लेकिन अच्छा किया आप इस बार ईद हम सब के साथ मनाने आए। फूफो जान, हम सब ठीक हैं। आप सब कैसे हैं? और फूफो जान, आप दोनों आज भी एक जैसे कपड़े पहनती हैं। वाह, मुझे आपके एक जैसे कपड़े बहुत पसंद हैं। शम्स, हम दोनों बहनें हैं, इसलिए हम एक दूसरे की बेस्ट फ्रेंड्स हैं। बाहर लोगों पर एतबार करना इतना आसान तो नहीं, लेकिन बहन भाइयों पर तो किया जा सकता है, इसलिए हम बेस्ट फ्रेंड्स हैं और एक जैसे कपड़े पहनती हैं। अरे अरे, बहुत बातें हो गई। चलो अहमद, सना, आप सब लोग आ जाओ अंदर। शम्स, बहू, आप सब आइए। बहुत ज़्यादा थक गए होंगे, जाहिर है इतना लंबा सफ़र करके आए हैं गांव से। चलिए आइए, आप सब लोग आराम कीजिए, ठीक है? आइए अंदर। नादिया और मारिया, आप दोनों जाएं और भाभी और भैया के लिए अच्छी सी इफ्तारी बनाई, ठीक है? हम सब लोग कुछ देर हाल में बैठते हैं, फिर अच्छी सी इफ्तारी करेंगे। सब थके हुए हैं, गांव से आए हैं तो। ये है रुखसाना बेगम और इनकी दो बेटियां नादिया और मारिया, बहू सायरा और उनके बच्चे सना, शम्स और बेटा अली। कुछ देर सब गांव से आए थे, थके हुए तो बैठकर बातें करते हैं। रमज़ान के दिन थे, इसलिए कुछ देर बाद सब आराम करने जाते हैं। अरे अम्मी जान, आ जाइए। आपकी भैया से बातें खत्म हो गई हो तो आप थोड़ी सी लिफ्ट अपनी बेटियों को भी करवा दीजिए। भैया जब से आए हैं आप तो हमारे साथ बैठती ही नहीं। चलिए आइए, सहरी का सारा इंतजाम हमने और भाभी ने मिलकर किया है, अब सहरी तो हमारे साथ कीजिए ना। अरे अरे, लगता है मेरी दोनों प्यारी बहनें जेलस हो रही हैं। और क्यों ना अम्मी जान मुझे लाड करें। हर वक्त तो तुम्हारे साथ रहती है, मैं तो कभी कभी यहाँ शहर आता हूँ। अब देखो ईद मनाने आया हूँ तो 2 घड़ी मेरी अम्मी जान बैठ गई और मेरी दोनों बहनें जेलस हो गई। सहरी का वक्त था, पूरा घर इसी तरह हंसी खुशी एक दूसरे के साथ बातें करता है और फिर सब मिलकर हंसी खुशी सहरी करते हैं। सहरी करने के बाद अहमद और शम्स मस्जिद में नमाज अदा करने के लिए जाते हैं और घर में बाकी लड़कियां घर में ही फजर की नमाज अदा करती हैं, अल्लाह ताला की इबादत करती हैं और इस तरह अच्छे से सहरी करते हैं सब। सहरी के बाद सायरा अपनी नंदों के साथ मिलकर सारे बर्तन धोती है, घर के काम करती है। उनके ताल्लुकात इसी तरह बहुत ही अच्छे थे, सब बहुत हंसी खुशी रहते थे। फिर जब दोपहर का टाइम होता है तो नादिया और मारिया अपनी भाभी से बातें करती हैं। भाभी, आज आप हमारे साथ शॉपिंग पर चलेंगी? वो क्या है ना, इस बार देखिए 27वीं और अलविदा जुमा एक साथ है, तो हमने अलविदा जुमा और 27वीं के लिए भी कपड़े लेने हैं और आपने बहुत अच्छा शरारा पहना है। हम आप जैसा शरारा लेंगी, आप चलेंगी हमारे साथ? नादिया, मारिया, मैं आप दोनों के साथ ज़रूर शॉपिंग पर चलूँगी, लेकिन 27वीं के बाद इस बार अलविदा जुमा और 27वीं एक साथ है, तो हम उसके लिए कुरान मजीद पढ़ रहे हैं। रमज़ान में तो कुरान मजीद सब पढ़ते हैं, इसलिए 27वीं के बाद हम सब चलेंगे साथ। जी फूफो जान, हम दोनों भी कुरान मजीद पढ़ते हैं। देखिए हमारा कुरान मजीद भी अब बस मुकम्मल होने वाला है, 27वीं करीब है ना, तो हम दोनों भी कुरान मजीद पढ़ते हैं, मामा और बाबा भी पढ़ते हैं। आप दोनों कौन से सिपारे पर हैं? शम्स, हम दोनों ने तो कुरान मजीद नहीं पढ़ा है रोज़ों में, क्योंकि हमारे पास टाइम ही नहीं इतना होता। कॉलेज जाती हैं, फिर घर के भी काम होते हैं, तो इतना वक्त ही नहीं मिलता कि कुरान मजीद पढ़े। हमने तो रमज़ान में कभी भी कुरान मजीद नहीं पढ़ा है।
نادیہ، ماریا، یہ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ دیکھیے، دنیا کے کام اپنی جگہ ہے، لیکن رمضان میں تو سبھی قرآن مجید ضرور پورا پڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں۔ آپ لوگ ٹائم کیوں نہیں نکال سکتی؟ میرے بچے چھوٹے ہیں، لیکن یہ بھی ہر رمضان میں قرآن مجید 27ویں تک مکمل ضرور کرتے ہیں، اور آپ کو بھی کرنا چاہیے۔ یہ بات تو ٹھیک نہیں ہے۔ بھابھی، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، آپ کے بچے اتنے چھوٹے ہو کر قرآن مجید رمضان میں پورا پڑھ سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں بھلا؟ دنیا کے کام تو اپنی جگہ ہے، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہم اپنے مذہب کو نہ دیکھیں۔ آئندہ سے ہم ضرور قرآن مجید رمضان میں پڑھیں گے۔ اب 27ویں کا دن تھا تو نادیہ اور ماریا کو اپنی غلطی کا احساس تھا، مگر وہ کر ہی کیا سکتی تھی؟ لیکن انہوں نے بچوں کے لیے اور اپنے بھیا بھابھی کے لیے پورے گھر کو اچھے سے سجا دیا تھا۔ شمس، ثنا، دیکھیے ہم لوگوں نے تو قرآن مجید نہیں رمضان میں پڑھا ہے، لیکن دیکھیے ہم نے آپ دونوں کے لیے پورے گھر کو لائٹ سے اچھے سے سجا دیا ہے۔ اب ہم یہیں عبادت کریں گے رات کو۔ اب 27ویں کی رات تھی تو پورا گھر بیٹھ کر قرآن مجید پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے، اور اس طرح ان کا 27ویں کا روزہ بہت اچھے سے گزرتا ہے۔ سائرہ بہو، رات کو اچھے سے عبادت ہوگی، اللہ پاک کی آپ دونوں کا اور بچوں کا بھی قرآن مجید مکمل ہو گیا 27ویں کی رات کو۔ تو چلیے آئیے، دیکھیے میں نے کھیر بنا دی ہے دعا کے لیے، دعا کر کے پورے محلے میں اسے بانٹ دیں۔ اب 27ویں کی رات تھی، سب نے اچھے سے عبادت کی۔ دوسرے دن الوداع جمعہ تھا تو کھیر بنا کر شمس اور ثنا نے پورے محلے کو بانٹی۔ پھر اس کے بعد بھابھی، اب تو 27ویں کی عبادت بہت اچھے سے ہوگی، الوداع جمعہ بھی ہو گیا۔ چلیے بھابھی آئیے، اب آپ فری ہیں، اب آپ ہمارے ساتھ شاپنگ پر چلیں۔ دیکھیے ہم آپ جیسا شرارہ لینا چاہتی ہیں، آپ نے بہت اچھا شرارہ پہنا ہے، ہم بھی ایسا ہی لیں گی۔ مجھے اور نادیہ کو آپ کا شرارہ بہت پسند آیا۔ جی ماریا، اب میں آپ کے ساتھ ضرور چلوں گی۔ شمس چھوٹا ہے تو اسے جلدی نیند آ جاتی ہے، اس لیے ہم صرف ثنا کو لے کے چلتے ہیں، اور میں آپ کو اپنی پسند سے شرارہ ضرور لے کر دوں گی۔ اب سائرہ اپنی دونوں نندوں کے ساتھ اور بیٹی کے ساتھ ایک بہت بڑے شاپنگ مال میں آتی ہے، جہاں وہ اپنی نندوں کو بہت ہی پیارے شرارے پسند کر کے دیتی ہے، کیونکہ انہیں سائرہ کا شرارہ بہت پسند آیا تھا، اس لیے سائرہ نے خود اپنی پسند سے ان کے لیے بھی بہت اچھے اچھے شرارے پسند کیے، اور اس طرح وہ عید کی ساری شاپنگ کر کے گھر آ گئی۔ اب دوسرے دن عید کا دن تھا، شمس اپنے ابو جان کے ساتھ عید کی نماز پڑھنے مسجد گیا۔ جب وہ لوگ مسجد سے نماز ادا کر کے گھر آئے تو السلام علیکم آپ سب کو، اور آپ سب کو میرے اور ابو جان کی طرف سے بہت بہت عید مبارک قبول ہو۔ دادی جان چلیے اب مجھے اور ثنا کو عیدی بھی دیں۔ ارے آپ سب کو بھی میری طرف سے عید مبارک۔ اور یہ دیکھیے شمس بیٹا، میں تو عید پہلے سے ہی پکڑ کے کھڑی ہوں، میں جانتی ہوں آپ مجھ سے عید لینے کے لیے ضرور آئیں گے، میں نے اپنے بچوں کے لیے بہت سی عیدی رکھی ہے۔ اس طرح سب عید کی نماز ادا کر کے آتے ہیں، اور اس کے بعد بیٹھ کر پورا گھر سوئیاں کھاتے ہیں، ہنسی خوشی بات کرتے ہیں، اور اس طرح ان سب کی عید بہت اچھے سے گزر جاتی ہے۔